अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू इमरान वीलॉग्स। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। आज का हमारा टॉपिक है कम्युनिकेशन स्किल्स। क्यों कम्युनिकेशन स्किल्स इतने इम्पोर्टेंट हैं और क्यों हमें अपने बच्चों को, अपने दोस्तों को, खास करके अपने बच्चों को कम्युनिकेशन स्किल्स से आगाह करना चाहिए और उनको सिखाना चाहिए कि कम्युनिकेशन स्किल्स कितनी ही इम्पोर्टेंट होती हैं। दोस्तों, मैं आज आपको एक बुक से इंट्रोड्यूस करवाता हूँ। उस बुक का नाम है वाई ए ग्रेड स्टूडेंट्स वर्क फॉर सी ग्रेड स्टूडेंट्स, यानी कि जो ए ग्रेड स्टूडेंट होता है वो क्यों सी ग्रेड स्टूडेंट्स के लिए काम करता है। रॉबर्ट कियोसाकी की बुक है और इसको ज़रूर पढ़ें। ये इतनी इंपॉर्टेंट बुक है, इतनी इंपॉर्टेंट बुक है कि ये आपको इससे अंदाज़ा होगा कि क्यों जो टॉपर स्टूडेंट्स होते हैं वो अक्सर सी ग्रेड स्टूडेंट से काम के साथ काम करते हैं या उनके लिए काम करते हैं। देखें, दुनिया में कई मिसालें भरी पड़ी हैं। बिल गेट्स हो गया, स्टीव जॉब्स हो गए, और बहुत सारे एंटरप्रेन्योर्स हैं दुनिया में जो कॉलेज ड्रॉप आउट रह चुके हैं या जिनको कॉलेज या स्कूल से निकाल दिया गया क्योंकि टीचर्स ने या उनके प्रोफेसर्स ने सोचा कि निकम्मे हैं, इनको कुछ नहीं आता, ये कुछ नहीं कर सकते दुनिया में। सबसे बड़ी मिसाल आपके आगे है आइंस्टाइन की। अब देखें, आइंस्टाइन को स्कूल से निकाल दिया गया ये कह के कि ये सबसे नालायक और निकम्मा बंदा है। उसके फादर मरते दम तक उसके फादर यही सोचते रहे कि ये घर का सबसे निकम्मा फर्द है। आइंस्टाइन ने कितनी जॉब्स की, अजीब अजीब सी जॉब्स की। एक दफ़ा तो उन्होंने ये भी सोचा कि मैं इंश्योरेंस पॉलिसीज बेचता हूँ। और आपको पता है दुनिया में सबसे ज़्यादा पेटेंट जिसके कॉपीराइटेड इन्वेंशंस है वो है आइंस्टाइन। 1300 से ऊपर इन्वेंशंस की हैं आइंस्टाइन ने। और आप ये देखें कि कैसे स्कूल ड्रॉप आउट शख्स इतनी इन्वेंशंस। देखें, हमारा सबसे बड़ा जो बैकड्रॉ है वो है हमारा तालीमी निज़ाम। अगर हमारा तालीमी निज़ाम सही हो जाए, देखें हमारे तालीमी निज़ाम में सबसे बड़ा एक बैकड्रॉ है वो है रट्टू तोते पैदा करना। अगर आप माने या ना माने, ये बात बिल्कुल सही है। हमारे तालीमी निज़ाम में क्या होता है कि रट्टा लगाए, मतलब एक्चुअली टीचर्स भी इन्फोर्स करते हैं क्योंकि टीचर्स को खुद नहीं आता। टीचर्स वो खुद भी रट्टे लगा के पास हुए। तो इसमें से बहुत कम को टीचर होंगे या बहुत कम को प्रोफेसर होंगे जो अपने सब्जेक्ट को समझते हैं, जो ये चाहते हैं कि जो स्टूडेंट्स हैं हमारे वो रट्टे लगा के ना पास हो या अपना होमवर्क रट्टे लगा के ना करें, वो उस चीज़ को समझें। देखें, हमारे बच्चों पे यानी कि हमारी जो तालीमी निज़ाम ऐसा बना दिया गया है कि मार्क्स मार्क्स एंड मार्क्स स्कोर्स, आपका 1% भी किसी से कम आ जाए तो घर वाले पीछे पड़ जाते हैं कि आपने वो उसको देखो, वो 97% लाया, आप 95 या 96 कैसे लाए। तो कम ऑन, प्लीज़ अपने बच्चों को प्रेशराइज ना करें, अपने बच्चों को प्रेशराइज हरगिज़ ना करें। देखें, उनको आप बल्कि उल्टा फोर्स करें कि रट्टू तोता ना बनो, चीज़ को समझो। अपना जो टॉपिक है, जो सब्जेक्ट है, उसको समझ के उस पर रिसर्च करो, आउट ऑफ द बॉक्स उनको फोर्स करें कि वो आउट ऑफ द बॉक्स सोचें, कुछ समझें। देखें, मैं आपको एक मिसाल देता हूँ। हमारे पाकिस्तान में या दुनिया में बहुत सारी जगहों में भी लोग डॉक्टर्स, इंजीनियर्स और ना जाने क्या क्या बनते हैं। आप देखें, लेकिन सारी ज़िंदगी वो वही करते रहते हैं। वो वही जीपी है तो जीपी ही रहेगा सारी ज़िंदगी। उसमें से बहुत कम कोई होगा जो सर्जन बनेगा, और उस सर्जन में से भी बहुत कम कोई होगा जिसने कोई रिसर्च की होगी, जिसने कोई बहुत बड़ा रिसर्च पेपर लिखा होगा, जिसने कोई बहुत यूनिक सी इन्वेंशन की होगी, जिसको नोबेल प्राइज़ मिला होगा। बहुत कम, करोड़ों में से कोई एक होता है। लेकिन क्यों? क्या वो शख्स हम और आपसे यूनिक है? नहीं, वो शख्स हम और आपसे यूनिक नहीं है। वो शख्स सिर्फ इसलिए यूनिक हो गया कि उसने वो पैथ चूज किया जो हर कोई कर सकता है। लेकिन प्रॉब्लम यह है कि हमें सिखाया ही नहीं जाता, हमें बताया ही नहीं जाता। तो किस तरह हम यूनिक पैथ चूज करें, किस तरह बचपन से हम एक आउट ऑफ द बॉक्स की थिंकिंग रखेंगे। तो ये याद रखिए दोस्तों, आपने अपने बच्चों को कम्युनिकेशन स्किल्स सिखानी है। जो मेन टॉपिक था बल्कि है मेरी इस कन्वर्सेशन का, कि आपने अपने बच्चों को कम्युनिकेशन स्किल्स सिखानी है। कम्युनिकेशन स्किल्स इतनी इंपॉर्टेंट है कि टोनी रॉबिन्स, जो दुनिया के सबसे बड़े मोटिवेशनल स्पीकर हैं, वो कहते हैं कि 80 to 90% जो आपको ज़रूरत है वो है कम्युनिकेशन स्किल्स। अब कैसे आप सोचेंगे? देखें, रीडिंग, राइटिंग, लिसनिंग, ये सब एक तरह की कम्युनिकेशन स्किल्स हैं। बट अब आपको एक छोटी सी मिसाल देता हूँ। एक इंजीनियर है या एक डॉक्टर है, वो अपनी फील्ड में तो A1 है,
اپنی فیلڈ میں وہ آؤٹ اسٹینڈنگ ہے، یعنی کہ سمجھ لے ایک انجینئر ہے یا ایک ٹیکنیکل پرسن ہے، اس کو ہر چیز کا پتہ ہے، مجھے یہ کیسے ٹھیک کرنا ہے، مجھے یہ کیسے ریپیئر کرنا ہے، اس سے اوپر لیٹ سے دور دور تک کوئی نہیں ہے، بٹ جب وہ کسی سے بات کرنے جائے گا یا کسی سے کمیونیکیٹ کرے گا وہ چپ ہو جائے گا. He doesn't know. لیٹ سے آپ کو میں چھوٹی سی ایک مثال دیتا ہوں. ہم جب کبھی کسی سے، آپ نے کبھی نوٹس کیا ہوگا، آپ جب کسی بالکل ایک اسٹرینج شخص سے ملتے ہیں جس کو ہم نے پہلی بار ملا ہوگا، ہم کیسی ہماری کنورسیشن ہوتی ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام، کیا حال ہے؟ کہے گا ہم الحمدللہ ٹھیک ٹھاک، اور سنائیں؟ ٹھیک ٹھاک. آپ سے پوچھے گا اور سنائیں؟ ٹھیک ٹھاک. بس دیٹس اٹ. پھر اس کے بعد وہ بھی سوچنے پڑ جائے گا، آپ بھی سوچنے پڑ جاؤ کہ میں کیا بات کروں اس سے، میں کیا بات کروں ابھی اس سے. تو دیکھیں یہی پرابلم ہے. دیکھیں وہ شخص اگر جو شخص کمیونیکیشن سکلز میں پاورفل ہے وہ سمجھ لے دنیا میں پاورفل ہے. کمیونیکیشن سکلز ایسی ہے کہ جس سے وہ بہت کچھ کر سکتا ہے. وہ اپنی ڈیلز نیگوشیٹ کر سکتا ہے، اگلے بندے کو امپریس کر سکتا ہے، ان کا دل جیت سکتا ہے. دیکھیں وہ آپ نے دیکھا ہوگا جو اسٹوڈنٹس بچپن میں ڈبیٹرز رہے ہیں، یا سمجھیں بچپن میں انہوں نے مطلب وہ ڈبیٹس میں کمپیٹ کرتے تھے، یا لیٹ سے کہ کچھ اس طرح کے سٹوری ٹیلنگ میں کمپیٹ کرتے تھے، یا کسی پوئٹری میں کمپیٹ کرتے تھے، وہ اسٹوڈنٹس آج جا کے کوئی اینکر بن گیا ہے، کوئی جرنلسٹ بن گیا ہے، کوئی سکسیس کوچ بن چکا ہے. تو کیوں؟ اور جو اسٹوڈنٹس رٹو توتا تھے، ٹاپر سے، وہ آج وہی 9 to 5 کی جاب کر رہے ہیں اور وہی اپنی بیسک ارن کر رہے ہیں. تو کائنڈلی پیرنٹس اور ہر کوئی جو ویڈیو سن رہا ہے، سب سے پہلے رٹو توتا کا کلچر ختم کیا جائے. رٹو توتا کا کلچر بالکل ختم کر دیا جائے. رٹو توتے پیدا کرنا کوئی بڑی بات نہیں ہے، ہر کوئی کر سکتا ہے. لیکن دیکھیں اگر آپ رٹو توتا اپنے گھر میں پیدا کریں گے اور آپ یہ سمجھیں گے کہ میرا بیٹا یا میری بیٹی ٹاپر ہے، تو اس ٹاپر ہونے کا اس کو کوئی فائدہ نہیں ملے گا. آگے جا کے فیوچر میں اس کے لیے کوئی بینیفٹ نہیں ہے. یہ یاد رکھیں میری بات. ان کو آؤٹ آف دی باکس سوچنے کی ٹیکنیک سکھائیں، ان کو بتائیں کہ بیٹا آؤٹ آف دی باکس سوچو، کچھ یونیک کرو، کچھ یونیک سوچو. اور یہ نہیں کہ اس پہ پریشر ڈال دیا کہ کچھ کرو. اس کو اپنے حال پہ چھوڑ دو. آپ یہ دیکھیں کہ آپ کا بیٹا یا بیٹی کو کیا چیز پسند ہے، وہ کس چیز میں ماہر ہے، یا کس چیز میں اس کا دماغ تیز چلتا ہے. اور پلیز پیرنٹس اپنے بچوں پہ پریشر ڈالنا چھوڑ دیں، ایگزامز پہ پریشر ڈالنا چھوڑ دیں. دیکھیں اگر ایک ایتھلیٹ ہے، اگر ایک اسٹوڈنٹ ہے وہ ایتھلیٹ ہے، وہ یعنی کہ اسپورٹس میں ایکسل کرتا ہے، تو اگر آپ اس کو اسٹڈی سے پریشر ڈالیں گے، آپ یہ بولیں گے تم کیسے نکمے بندے ہو، تم کیا کرتے ہو، تم بار بار کرکٹ کھیلتے ہو، تم بیڈمنٹن کھیلتے ہو، تم ٹینس کھیلتے ہو، تم فٹ بال کھیلتے ہو، تم پڑھتے نہیں ہو، یہ نہیں ہے وہ نہیں ہے. دیکھیں اس کو اتنا آپ کریں کہ وہ اپنی بیسک اسٹڈیز کمپلیٹ کرے، اور ساتھ ساتھ اپنی جو اسپورٹس کی جو اس کی فیلڈ ہے جس میں اس کو اتنا لگا ہوا ہے وہ ساتھ کرتا رہے. یو نیور نو، ہو سکتا ہے وہ ایک بہت بڑا کامیاب اسپورٹس پرسن بن جائے. دیکھیں زندگی میں ماں باپ یا زندگی میں وہ بچہ، وہ کوئی کسی سے کیا چاہے گا کہ یہ زندگی میں ایک کامیاب شخص بنے. لیکن کامیاب شخص تب ہی بنے گا وہ جب اس کو اس کی پسند کی چیز دی جائے گی، اسے پریشر نہیں ڈالا جائے گا. دیکھیں آج کل بہت سارے لوگ یہ باتیں بہت دیر سے سیکھتے ہیں. میں خود یہ باتیں بہت دیر سے سمجھا، بہت دیر سے سیکھا، کیونکہ مجھے کوئی بتانے والا نہیں تھا، مجھے کوئی سمجھانے والا نہیں تھا. تو پلیز پیرنٹس اپنے بچوں کو رٹو توتا نہ بنائیں. اینڈ سیکنڈ، کمیونیکیشن سکلز ان کی امپروو کریں. کمیونیکیشن سکلز کی ان کو کورسز کروائیں. کورسز نہیں ہوتے، بکس لے کے دیں ان کو. یوٹیوب پہ کتنی ویڈیوز بھری پڑی ہیں کہ ہاؤ ٹو امپروو یور کمیونیکیشن سکلز. وہ سنائیں اپنے بچوں کو ٹرین کروائیں، اپنے بچوں کو ٹوسٹ ماسٹرز جیسے ادارے میں بھرتی کروائیں. ان کی دے شوڈ اسٹارٹ ڈیبیٹنگ، دے شوڈ اسٹارٹ کمیونیکیٹنگ. تو یہی میرا آج کا ٹاپک ہے. اور سب سے امپورٹنٹ بات، اگر آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ابھی تک تو کائنڈلی سبسکرائب کریں، اور ساتھ ایک بیل کا آئیکن ہوگا اسے کلک کر دیں، تاکہ میں جو بھی نیو ویڈیو ریلیز کروں گا وہ آپ تک فوراً پہنچ جائے گی. اللہ حافظ. اور ہاں، یہ میرے فیس بک فرینڈس کے لیے نہیں ہے. فیس بک فرینڈس جو ہیں وہ میرے لنک پہ کلک کریں اور یوٹیوب پہ سبسکرائب کریں. اللہ حافظ.